तेरे बिन की इंतहाई एक्साइटिंग एपिसोड्स 15 एंड 16 का रीकैप हाजिर खिदमत है। क्या आप जानते हैं कि इस एपिसोड में मीरब अगवा हो गई? उसे किसने अगवा किया और किस हीरो ने छुड़ाया? इन एपिसोड्स में इंतहाई ड्रामाई टचेस मौजूद हैं और चूंकि हमारे चैनल का नाम भी ड्रामाई टच है, इसलिए इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। एपिसोड के आगाज में मुर्तसिम को मीरब के साथ गुजरे लम्हात याद आ रहे होते हैं। ऐसी बातें याद आ रही होती हैं कि जिन पर गुस्सा आना चाहिए, लेकिन वो दिल में सोचता है कि मीरब तुम मुझसे जितनी दूर जाने की कोशिश कर रही हो, उतना ही मेरा तुम्हारी तरफ दिल खिंचा जा रहा है। फिर दिखाते हैं कि मीरब रफ्ता रफ्ता घर के मामलात में हिस्सा लेना शुरू कर देती है। माँ बेगम की ज़ेरे निगरानी वो घर के हिसाब किताब सीख रही होती है। इसी तरह वो ख्वातीन के मसले मसाइल भी सुनना शुरू कर देती है, जो इससे पहले माँ बेगम सुना करती थी। मुर्तसिम भी चुपके ये सब कुछ नोट कर रहा होता है और मीरब का घर के मामलात में पार्टिसिपेट करना उसे बहुत अच्छा लग रहा होता है। उधर हसद की मारी हया हर वो तरीका अपनाना चाहती है जिससे मीरब और मुर्तसिम के दरमियान खलीज पैदा हो सके। हत्ता कि वो काले जादू जैसे मकरूह और हराम काम पर भी उतर आती है और अपनी मुलाजमा से एक बंगाली जादूगरनी का पता मालूम करती है। यहाँ पर माँ बेगम का भी थोड़ा सा नेगेटिव किरदार दिखाया गया है। बज़ाहिर तो वो मीरब को अपनी जायदाद के हिसाब किताब सिखा रही होती है, लेकिन दिल में उसको टफ टाइम देने का सोच रही होती है। फिर दिखाते हैं कि मुर्तसिम कहीं जाने की तैयारी कर रहा होता है। मीरब उससे पूछती है तो वो कहता है कि मैं गांव जा रहा हूँ। इस पर मीरब गहरा सांस भर के कहती है थैंक्स गॉड, कुछ दिन तो सुकून हासिल होगा। फिर वो पूछती है कि बाय दी वे वापस कब आओगे? तो वो आह भर के कहता है कि जब तुम्हारा सुकून खत्म हो जाए तो मुझे बता देना, वापस आ जाऊंगा। लेकिन आगे इंटरेस्टिंग बात यह होती है कि माँ बेगम जब उसे कहती है कि मजीद काम करना है तो वो कामों से जान चुराने के लिए मुर्तसिम के साथ गांव जाने पर आमादा हो जाती है। अब पैरेलल में एक और स्टोरी भी चल रही होती है। मीरब का हाई स्कूल फेलो उसकी याद में तड़प रहा होता है। उसे समझ नहीं आ रही होती कि मीरब उसका फोन क्यों नहीं उठा रही और वो मुसलसल गायब क्यों है। वो तहैया कर लेता है कि मैं मीरब को ढूंढ कर ही रहूंगा। फ्रस्ट्रेशन में वो अपने मुलाजिम पर सख्त गुस्सा करते हुए एक वाज भी तोड़ देता है और एक और क्लास फेलो को फोन कर के बुलाता है और कहता है कि मुझे मीरब चाहिए, उसका कहीं पता लगाओ। वो रोहेल की हालत देखकर उससे वादा करती है कि मीरब को जरूर ढूंढेगी। दोबारा मुर्तसिम और मीरब का सीन आता है जिसमें मीरब उसके साथ गाँव जाने के लिए रवाना हो रही होती है। मुर्तसिम उसको ले जाने पर वरिड तो होता है, लेकिन दिल ही दिल में लड्डू फूट रहे होते हैं। वो मीरब को मुतनब्बे करता है कि मेरा गाँव है, वो वहाँ मेरी इज्जत है, लिहाजा बहुत ख्याल करना। यानी उसे खतरा होता है कि मीरब कोई भी ऊट पटांग हरकत कर सकती है। गांव पहुंचकर वो गाड़ी से उतरकर फसल देखने जाना चाहता है, लेकिन मीरब को सख्ती से कहता है कि तुमने गाड़ी से उतरना नहीं। मीरब मुर्तसिम के हुक्म को एक कान से सुनती है और दूसरे से निकाल देती है। उसकी नज़र खेतों में क्यूट से बकरी के बच्चों पर पड़ती है। वो बेख्तियार गाड़ी से उतरती है और उनके पीछे चल पड़ती है और बेध्यानी में वो दुश्मन की ज़मीनों में पहुंच जाती है। वही मलिक फैमिली जिसकी पहली किस्त में बात हुई थी। मलिक मुख्तार का बेटा मलिक जुबैर अपने खेतों में शिकार करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन कोई शिकार ना पाकर अपने बंदों पर गुस्सा निकाल रहा होता है। इस दौरान उसके बंदों को उनकी ज़मीनों में मीरब नजर आ जाती है, तो वो मलिक जुबैर से कहते हैं कि मलिक साहब, शिकार तो खुद चलकर आपके पास आ गया है। मलिक जुबैर की जब मीरब पर नजर पड़ती है तो खुशी से उसका चेहरा खिल उठता है और वो फौरन मीरब को किडनैप करने का इरादा कर लेता है। लिहाजा अपने बंदों को हुक्म देता है कि मीरब को किडनैप करके ले आओ। वो जानते हैं कि ये खान मुर्तसिम की बीवी है, इसलिए वो बहुत हिचकिचाहट का शिकार होते हैं। लेकिन मलिक जुबैर के सख्ती वाले रवैये को देखकर वो मीरब को अगवा करके अपने एक गोदाम में बंद कर देते हैं। मलिक जुबैर इस तरह मुर्तसिम से बदला लेना चाहता है। वो मुर्तसिम को सबके सामने शर्मिंदा भी करवाना चाहता है और उससे ज़मीनें भी छीनना चाहता है। जब मुर्तसिम खेतों से वापस आकर गाड़ी में मीरब को नहीं पाता तो उसके पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। वो और उसके साथी बदहवास होकर मीरब को ढूंढने लगते हैं। मुर्तसिम चीख कर मीरब को आवाज़ें दे रहा होता है, लेकिन मीरब का कोई अता पता नहीं मिलता। इस दौरान मीरब अपनी कैद से भाग भी जाती है, लेकिन बेचारी फिर पकड़ी जाती है। जब मुर्तसिम को मीरब कहीं नहीं मिलती तो उसे यकीन हो जाता है कि मीरब को मलिक मुख्तार के आदमियों ने अगवा कर लिया है और इस एपिसोड के आखिर में वो मलिक मुख्तार को फ़ोन करने का फैसला कर लेता है। नेक्स्ट एपिसोड यहाँ से शुरू होती है कि मलिक जुबैर इस बात को बहुत एंजॉय कर रहा होता है कि मुर्तसिम की बीवी मीरब उनके काबू में है।
وہ اس بات کے خواب دیکھ رہا ہوتا ہے کہ مرتسم اس کے سامنے آ کر گڑ گڑائے گا، ہر شرط مانے گا اور زمینیں واپس کرے گا، تب کہیں جا کر اس کو اس کی بیوی لوٹائے گا۔ وہ اپنے بندوں کو ہدایت دیتا ہے کہ لڑکی پر خصوصی نظر رکھیں۔ ادھر مرتسم کا بندہ اس سے کہتا ہے کہ میری ملک سے بات ہوئی ہے، وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ان کی زمینوں میں ان کی اجازت کے بغیر داخل نہیں ہو سکتے، اور یہ کہ آپ کل جا کر دن کے وقت ان سے زمینوں پر جانے کی اجازت لے لیں۔ یہ سن کر مرتسم آگ بگولا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں لوں گا ان سے اجازت۔ وہ رات کے اندھیرے میں اپنے دشمنوں کی زمینوں میں گھسنے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔ مرتسم کے بندے گھبرا جاتے ہیں لیکن وہ نہیں مانتا۔ ادھر اس کے شہر والے گھر میں اس کی کزن حیا اس بات پر مضطرب ہوتی ہے کہ آخر مرتسم اس کی کال کیوں نہیں اٹھا رہا۔ پھر وہ غصے میں آ کر اپنا موبائل ہی توڑ ڈالتی ہے۔ ماں بیگم یہ حرکت دیکھ لیتی ہیں اور انہیں یہ بہت برا لگتا ہے۔ انہیں صاف پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ حیا فرسٹریشن کا شکار ہے۔ وہ حیا سے پوچھتی ہیں کہ کیا تمہیں اس بات کی تکلیف ہے کہ میرب مرتسم کے ساتھ گئی ہے؟ ماں بیگم اسے ڈانٹتے ہوئے کہتی ہے کہ لڑکیوں کا غصہ اور یہ جذباتی اسے قابل قبول نہیں ہے۔ وہ مریم کو بھی ڈانٹ دیتی ہے کہ کیوں حیا کو بچانے ہر دفعہ پہنچ جاتی ہے۔ ادھر مرتسم میرب کی تلاش میں دشمنوں کے کھیتوں میں گھس چکا ہوتا ہے۔ اچانک اسے ایک جھاڑی میں میرب کا دوپٹہ مل جاتا ہے، جس پر اسے یقین ہو جاتا ہے کہ میرب یہیں کہیں ہے۔ مرتسم میرب کو تلاش کرتے کرتے ملک مختار کے اس گودام تک پہنچ جاتا ہے جہاں پر میرب کو قید کر کے رکھا گیا ہوتا ہے۔ ملک کے بندے مرتسم کو دیکھ کر گھبرا جاتے ہیں اور ڈرتے ڈرتے اسے کہتے ہیں کہ آپ شاید غلط جگہ آ گئے ہیں، یہ ملک مختار کی زمینیں ہیں۔ مرتسم کا بندہ گودام کی تلاشی لے لیتا ہے لیکن اسے میرب نہیں ملتی، اور میرب جو کہ اسی گودام کے ایک خفیہ کمرے میں قید ہوتی ہے، اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ مرتسم آ چکا ہے۔ مرتسم واپس جا رہا ہوتا ہے کہ اسے میرب کی ہلکی ہلکی چیخوں کی آواز سنائی دیتی ہے۔ اس پر وہ ملک کے بندوں پر فائر کھول دیتا ہے۔ دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے۔ ملک کے بندے بھاگ جاتے ہیں اور مرتسم اپنی پیاری بیوی کو بازیاب کرانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ڈرامے کی یہ سینز بہت زبردست ہیں اور مرتسم کو جس طرح نڈر، دلیر اور بے باک دکھایا گیا ہے، اس پر اس کی تعریف کرنا بنتی ہے۔ جب وہ میرب کو اٹھا کر اپنے گاؤں والی حویلی میں لاتا ہے تو میرب کو سخت بخار چڑھا ہوتا ہے اور وہ نیم بے ہوشی کی حالت میں ہوتی ہے۔ مرتسم ساری رات اس کے سرہانے بیٹھ کر اس کی دیکھ بھال کرتا ہے۔ ادھر ماں بیگم اور حیا میں موبائل توڑنے کے ٹاپک پر بات چل رہی ہوتی ہے۔ حیا کہتی ہے ایک موبائل ہی تو تھا جو توڑا، تو ماں بیگم ایک انٹرسٹنگ بات کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ لگتا تھا یہ موبائل نہیں، تم نے کسی کا سر توڑا ہے۔ پھر حیا ماں بیگم کو اکساتی ہے کہ جب سے مرتسم گاؤں گیا ہے اس نے آپ کو فون ہی نہیں کیا۔ ماں بیگم جب اس بات پر غور کرتی ہے تو اسے بھی عجیب لگتا ہے۔ وہ مرتسم کو فون ملاتی ہے لیکن مرتسم فون ہی نہیں اٹھاتا۔ اس پر وہ اور بھی پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ مرتسم کے ایک ملازم کو فون کرتی ہے تو ملازم اسے بتاتا ہے کہ مرتسم آرام کر رہے ہیں۔ دراصل مرتسم اور اس کے ملازم میرب پر ہونے والے سانحے کو ماں بیگم سے چھپا رہے ہوتے ہیں۔ جب میرب کو ہوش آتی ہے تو مرتسم کو سارا واقعہ سناتی ہے کہ اسے کیسے اغوا کیا گیا۔ یہ تفصیلات سن کر مرتسم کا خون کھولنے لگتا ہے اور وہ جواباً ملکوں کے بندے اغوا کر لیتا ہے۔ مرتسم اپنی گن لوڈ کر رہا ہوتا ہے اور اس کا موڈ دیکھ کر میرب بھی گھبرا جاتی ہے۔ مرتسم کے ادھر ادھر ہونے پر وہ اس کی گن سے گولیاں نکال لیتی ہے۔ وہ مرتسم کو روکنے کی کوشش کرتی ہے لیکن مرتسم اس کی ایک نہیں سنتا اور کہیں چلا جاتا ہے۔ اور وہ جاتا کہاں ہے؟ ملک مختار کی حویلی میں۔ ملک مختار کو ابھی تک نہیں معلوم ہوتا کہ اس کے بیٹے ملک زبیر نے مرتسم کی بیوی کو اغوا کر لیا تھا۔ اس کو صرف اتنا ہی معلوم ہوتا ہے کہ مرتسم نے ایک دن پہلے اس کے بندے اغوا کر لیے ہیں۔ تو مرتسم جواباً کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے جو حرکت کی ہے اس پر میں نے آپ لوگوں کی ابھی تک جان نہیں لے لی، اسے میرا احسان سمجھیے۔ تو ملک مختار غصے میں کہتا ہے کہ میرے گھر میں آ کے مجھے ہی دھمکی دے رہے ہو۔ مرتسم کہتا ہے کہ اپنے بیٹے کو بلوائیے اور اپنے ملازمین کو بھی، جو یہ بتائیں گے کہ آپ کے بیٹے نے کیا حرکت کی ہے۔ جب ملازم آ کر ملک مختار کو یہ بتاتا ہے کہ انہوں نے ملک زبیر کے کہنے پہ مرتسم کی بیوی اغوا کر لی تھی تو وہ ششدر رہ جاتا ہے۔ اس کا بیٹا ملک زبیر تو مکر ہی جاتا ہے کہ اس نے یہ حرکت نہیں کی۔ اس پر ملک مختار اسے ایک زناٹے دار تھپڑ رسید کرتا ہے اور مرتسم سے کہتا ہے کہ بتاؤ کیا چاہتے ہو۔ تو مرتسم کہتا ہے کہ جان کے بدلے جان، مال کے بدلے مال اور عزت کے بدلے عزت ہوئے گی۔ یہ سن کر ملک زبیر طیش میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ کیا تم ہماری گھر کی عورتوں کی عزت پر ہاتھ ڈالنا چاہتے ہو؟ یہ کہہ کر وہ مرتسم پر فائر کھول دیتا ہے اور اس کلائمیکس پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ تو دوستو، آپ کے خیال میں مرتسم مر چکا ہوگا
اور اگر وہ مر گیا تو میرب کا کیا بنے گا؟ دیکھتے ہیں اگلے ریکیپ میں۔